बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। इससे पहले हमें पता था कि जी 9 मई के जितने भी प्रोसिक्यूटर यानी जो सरकारी वकला हैं वो बुरी तरह नाकामी का शिकार हैं। और 9 मई के केसेस में जिस तवातर से जो गिरफ़्तार अफराद हैं उनकी ज़मानतें हो रही हैं, न सिर्फ ज़मानतें हो रही हैं बल्कि वो बरी भी हो रहे हैं, जिसमें टॉप क़यादत इमरान खान साहब, शाह महमूद कुरैशी, शेख रशीद और ये दीगर जितनी भी क़यादतें हैं, इनके मुकदमा जिस तरीके से फारिग हो रहे हैं। हाँ, पंजाब में एक ख़ास सख्ती तो है, स्पेशली ख़वातीन रहनुमाओं की, वो सर्टन एक ज़िद भी बनी हुई है। और दीगर कुछ लोग हैं जिसमें सेनेटर भी हैं, महमूद रशीद साहब भी हैं और दीगर एजाज चौधरी साहब भी हैं, इनके अलावा और साबिक गवर्नर भी हैं उमर चीमा। लेकिन बहरहाल जहाँ केस की प्रोसिक्यूशन हो रही है, जहाँ बाकायदा जजेस अपनी मर्ज़ी से फ़ैसले दे रहे हैं, वहाँ मुसलसल ज़मानतें हम अपने सामने देख रहे हैं। यही हुआ कि ज़ाहिर है प्रोसिक्यूटर होता ही सरकारी वकील है, उसने 9 मई के केसेस को ही परसू करना होता है। इससे पहले हमने देखा कि रावलपिंडी के जो जज हैं, एटीसी के, एंटी टेररिस्ट कोड के जो जज हैं, उनके ऊपर 11 अदद प्रोसिक्यूटर यानी सरकारी वकला ने उनके ऊपर यह एतराज़ कर दिया कि जनाब हम इन पर एतमाद का इजहार नहीं करते, क्योंकि ये जो जज साहब हैं ना, ये सान 9 मई के मुलज़मान की तेज़ी से ज़मानतें ले रहे हैं और हमें ये ख़तरा है कि ये टिल्ट हैं या बाइस्ड हैं या कुछ है। तो लाहौर हाई कोर्ट में वो चैलेंज किया गया था, तो लाहौर हाई कोर्ट में उन्हें फ़ीकस 2 यानी टोटल 22 लाख रुपए जुर्माना किया गया सरकारी वकला को। अभी 3 दिन पहले मलिक शहजाद साहब जो चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट है, उन्होंने 22 लाख रुपए जुर्माना करके वो जो दरख्वास्त थी अदम एतमाद की एटीसी के जज के ऊपर, उसको ही खारिज कर दिया था। मतलब दाल गली नहीं। अब ये हुआ जो मैं खबर आपको दे रहा हूँ कि 15 प्रोसिक्यूटर यानी 15 सरकारी वकला को तब्दील कर दिया गया है। ये इस तमाम के तमाम 9 मई का फॉलो अप लेंगे। 15 सरकारी वकला 9 मई के फॉलोअप के लिए प्रोसिक्यूटर्स को, सरकारी वकला को तब्दील कर दिया गया है और ये उनका फ़ैसला है, ठीक है। अब प्रोसिक्यूशन तो ज़ाहिर बात है अब नए वकला के ज़रिए होगी। पिछले वकला तो आपको पता है वो काम कर नहीं पा रहे थे, ख़त लिखा के कोशिश करें। वही इद्दत में निकाह वाला टाइप का हर जगह पे मामला है ही, जो काम जिस तरीके से है ही नहीं इनके पास दिखाने के लिए कुछ, तो क्या करेंगे। तो सेम वही चीज़ ना अब इधर ये हो रही है और केसेस की पैरवी अब नए तरीके से होगी। अब देखते हैं नए तरीके से होगी क्या होगा, लेकिन बहरहाल अगलों ने भी पूरा सोच समझ के सारी ये स्ट्रेटजी बयान की भी है। दूसरा उधर इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ टेरियन वाइट वाला जो केस यानी नाजायज़ बेटी वाला जो केस बनाया गया था, वो केस खारिज हो गया था इस्लामाबाद हाई कोर्ट से। कई बार खारिज हुआ, एक बार फैसला में हुआ, फिर हुआ और अभी हालिया दिनों में वो केस खारिज कर दिया गया था। अब उस केस का एक शहरी मुद्दई है ना, बेसिकली साजिद उसका नाम है, जो आज तक मंजर आम पर नहीं आया। इसको किसी ने नहीं देखा वो कौन है, उसको किसी ने देखा वो सकना कहाँ का है, उसका किसी को नहीं पता उसकी रिहाइश कहाँ की है। लेकिन ये एक साजिद नामी वकील है, साजिद नामी शहरी है, इसने ये केस किया हुआ था। अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट से ये केस ही बर्खास्त हो गया। तो अब वकील ही हमेशा बहुत महंगे महंगे करता है, ना ही बंदे को किसी बंदा कभी पहुँचा अदालत में। हाँ, इसका वकील ज़रूर पहुँचता है, वकील हमेशा बड़े महंगे होते हैं। तो उस शहरी ने ना इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फ़ैसले को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर दिया जी, और सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले में चैलेंज करके उन्होंने कहा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फ़ैसले को कलअदम करार दिया जाए और इमरान खान साहब को नाअहल किया जाए इस केस में। अब देखिए सुप्रीम कोर्ट के रिकॉर्ड के मुताबिक, चाहे इलेक्शन कमीशन का केस हो, चाहे लाहौर हाई कोर्ट के मामले को चैलेंज किया हो, तो फ़ौरन से पहले उसको टेकअप कर लिया था। चैस के कई ऐसे केसेस जिसमें अरशद शरीफ साहब वाले केस है कि उसकी समाअत ही नहीं हो रही। रिकॉर्ड तो यही है, सुप्रीम कोर्ट फ़ौरन लेती है। अब देखते हैं इस केस को कैसे मुकर्रर किया जाता है, फिर उसके ऊपर क्या होता है। बहरहाल ये पेशरफ्त है कि 15 मई को हुआ था ये फ़ैसला और 15 जून को ये चैलेंज कर दिया गया। उधर महमूद खान अचकज़ई साहब, जो उनको जो मैंडेट दिया गया था सियासी जमातों से गुफ्तगू करने का, बातचीत का, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बहैसियत जमात, क्योंकि महमूद खान अचकज़ई इत्तेहाद के सरबराह हैं, उन्होंने बहैसियत जमात पीपल्स पार्टी, नून लीग और MQM से बातचीत से ख़ुद को अलहदा किया हुआ है जी, अलहदा कर लिया है जी। और तर्जुमान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ रऊफ़ हसन और जनरल सेक्रेटरी उमर अयूब साहब ने कहा है कि महमूद खान अचकज़ई इत्तेहाद के प्लेटफॉर्म से जिससे चाहे मर्जी बात करें, हमें कोई इतराज़ नहीं है। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बहैसियत इंडिविजुअल जमात किसी के साथ मुज़ाकरा नहीं करेगी। इमरान खान साहब ने वाज़े कर दिया है, इत्तेहाद के ज़रिए महमूद खान अचकज़ई के पास पूरा मैंडेट है, जिससे मर्जी बात करें। ना ही पीपल्स पार्टी, नून लीग, ना ही MQM से बात होगी, क्योंकि इमरान खान समझते हैं, PTI समझती है कि इन 3 जमातों ने लंदन प्लान पर काम किया, उसके मोहरे बने और लंदन प्लान का हिस्सा था कि पाकिस्तान को लूटो और अय्याशी करो।
ان الفاظ کا استعمال ہے، مطلب محمود خان اچکزئی اپنے طور پر بات کر سکتے ہیں اس اتحاد کے حوالے سے، پاکستان تحریک انصاف ان تینوں جماعتوں سے مذاکرات کے لیے کسی پلیٹ فارم پر نہیں ہوگی، یعنی عمران خان صاحب بحیثیت پارٹی بانی چیئرمین وہ بات نہیں کرنا چاہتے. ٹھیک ہے جی، ایک تو یہ خبر، کچھ اس کا ارادہ کچھ اور نہیں، جنرل سیکرٹری صاحب ہیں، ترجمان ہیں، وہ یہ خود کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، اس کی کچھ ٹیکنیکلٹی ہوں گی ڈیفینیٹلی. اور ایک کمیٹی ہوتی ہے قومی اقتصادی رابطہ کمیٹی کی جو کونسل ہوتی ہے، قومی اقتصادی کونسل، جس کو ایکنک بھی کہا جاتا ہے، ایگزیکٹو کمیٹی ہوتی ہے. اس میں وزیر خزانہ سربراہ ہوتے ہیں عام طور پر، اور چاروں صوبوں کے نمائندے ہوتے ہیں. انہوں نے صوبوں کے مفادات کو وفاق کے ساتھ اکٹھا کرنا ہوتا ہے، بہت سی چیزیں ایک سرٹن انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ ہوتی ہیں. اس کی چیئرمین شپ نا خلاف توقع وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف صاحب نے لے لی ہے، اور عموماً اس کا چیئرمین وزیر خزانہ ہوتا ہے. ایون PDM-1 کے دور میں بھی اسحاق ڈار صاحب اس کے چیئرمین تھے، مفتاح اسماعیل چیئرمین تھے، اور میں نے بھی پتہ کیا کہ ہمیشہ وزیر خزانہ ہی اس کا چیئرمین ہوتا ہے. لیکن اس باری 8 رکنی جو کمیٹی بنائی گئی ہے اس کے چیئرمین جو ہے وہ شہباز شریف صاحب خود ہیں. حیرانگی کی بات ہے. ہاں، اسحاق ڈار صاحب جو نائب وزیر اعظم ہیں اور وزیر خارجہ ہیں وہ اس کے ممبر ضرور ہیں، اور وزیر خزانہ اورنگزیب صاحب ظاہری بات ہے وہ حکومت کے نمائندے تو ہیں نہیں، کہنے کو تو ہیں، لیکن نجم سیٹھی صاحب نے کیا خوبصورت بات کی تھی کہ جب شہباز شریف صاحب بجٹ کے حوالے سے زرداری صاحب کے ساتھ ملنے گئے، انہوں نے عذرائے متفنن کہا کہ زرداری صاحب نے کہا دیکھیں آپ نے ہمارے مفادات کا خیال نہیں رکھا، آپ نے ہم سے مشورہ نہیں کیا. تو شہباز شریف صاحب نے کہا وزیر خزانہ نے ہم سے بھی مشورہ نہیں کیا، اور یہ کہہ کر انہوں نے کہہ کر لگایا، مگر بات انہوں نے ساری اپنی کر دی تھی کہ حکومت کو بھی نہیں پتہ کہ بجٹ سے متعلق بہت سی چیزیں. ٹھیک ہے جی، زرداری صاحب تو بہت دور کی بات. لیکن بہرحال وزیر خزانہ اس کمیٹی کے ممبر ہے، وزیر منصوبہ بندی حسن اقبال اس کمیٹی کے ممبر ہے، پنجاب سے صوبائی وزیر مریم اورنگزیب صاحب ہیں، اور سندھ سے جام خان شروع صاحب ہیں، اور KPK سے مزمل اسلم ہے، وزیر خزانہ کے مشیر ہیں، انہیں ممبر بنایا گیا. جبکہ بلوچستان سے وزیر خزانہ شعیب نوشیروانی، جی ہاں، وہ اس کے ممبر ہیں. تو اس کمیٹی نے صوبوں کے حوالے سے فیصلہ کرنے، ان کے مفادات کے حوالے سے فیصلہ کرنے، لیکن اس بار سربراہ شہباز شریف صاحب ہے. لیکن اس سے پہلے بھی شہباز شریف صاحب کئی کمیٹیوں کے سربراہ تھے، لیکن بعد میں وزیر خزانہ اورنگزیب صاحب ہی اس کے چیئرمین بنے. اور اب دیکھتے ہیں وہ جو جادو کرتے ہیں، وہ جو جادو کرتے ہیں وزیر خزانہ، اس باری ان کا وہ جادو چلتا ہے کہ نہیں چلتا ہے. بہرحال عید کے دنوں کے اندر اس کا فیصلہ ہو بھی جائے گا، کیونکہ عید تو سب نے منانی ہے، تو چھٹی پہ سبھی ہیں، تو اس لیے آپ ان دنوں میں یہ فیصلے کر سکتے ہیں. فیصلہ تو وہی ہونا ہے جو فیصلہ سازوں نے کرنا ہے. ادھر اسلام آباد کے جو تینوں حلقے جو چیلنج کیے گئے پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کی جانب سے 2024 کے الیکشن کو، اسپیشلی اسلام آباد کے حوالے سے چیلنج کیا ہوا ہے، جس پہ شعیب شاہین صاحب ہیں، عامر مغل صاحب ہیں، علی بخاری صاحب ہیں. تو انہوں نے پریس کلب کے سامنے احتجاج کیا تھا جمعے کو، اور ان تینوں کے خلاف دہشت گردی کے مقدمے درج کر لیے گئے. پریس کلب کے باہر احتجاج کیا تھا انہوں نے، کیونکہ انہوں نے اسیران کی رہائی کے حوالے سے تھا یہ احتجاج. تو ان تینوں کے اوپر دہشت گردی کے ہوئے، اور بتایا انہوں نے کہ پولیس کے اوپر انہوں نے گاڑیاں چڑھا دی تھیں. آپ چیک کر لیں یار، کیسے کیسے مقدمے. اب یہ مقدمے جب پھٹر ہوں گے نا، پھر دیکھیے گا ان کی کیا اوقات ہے. پولیس اہلکاروں پر بندوقیں تانی ہیں جی، شعیب شاہین بندوقیں تانے گا یار، شرم کر. ویسے جان بوجھ کی طرح بھونڈے طریقے سے بناتے ہیں کہ اسے دیکھو یار ہم تم کس چکر میں تمہیں ڈال دیا. یہ بھی ایسا بھی ہے، یہ بھی ایک میسج ہوتا ہے. تو میرا 80 کارکنان نے جن کے اوپر کیا گیا ہے یہ FIR دہشت گردی کی ڈالی گئی ہے، جس میں علی بخاری، عامر مغل اور شعیب شاہین یار اتنا وزن نہیں اٹھا سکتے. میرا بندوقیں تانی انہوں نے. ادھر یہ چیز ہے. تو ادھر شیخ رشید صاحب اپنا وہ جو انٹرویو جو تھا جو انہوں نے منیر فاروق کو دیا تھا، اس کے حوالے سے سب بتا رہے ہیں، ایک ایک چیزیں کھول رہے ہیں، بلکہ گیٹ نمبر 4 کی بھی باتیں کھول رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں جی مجھے کہا گیا تھا کہ 190 ملین پاؤنڈ پہ میں بات کروں، مجھے کہا گیا تھا کہ میں آج بھی انہوں نے ARY کو انٹرویو دیا، مجھے کہا گیا تھا کہ میں کریکٹر اسیسینیشن کروں عمران خان کی بیگم کی، اور مگر میں نے یہ نہیں کی، میں 4 منٹ میں باہر آ سکتا تھا، مگر میں نے یہ نہیں کی، میرا بڑا پریشر تھا. عمران خان سے ملاقات کے بعد سے انہوں نے کہا موجودہ حالات یہ تقاضا نہیں کرتے کوئی نیا ہی تماشا نہ بن جائے میں عمران خان سے ملنے کے لیے چلا جاؤں. ہاں میں چاہتا ضرور ہوں عمران خان صاحب سے میں ملنے کے لیے جاؤں. اور ہاں ہماری جب حکومت جا رہی تو MQ والے ہمارے بھائی انہوں نے ہمیں پہلے ہی بتا دیا تھا کہ ہماری حکومت جا رہی ہے. کتنی انڈرسٹینڈنگ تھی سر اس وقت ان تمام اسٹیک ہولڈرز کی جن کو عمران خان صاحب لندن پلان کا حصہ کہتے ہیں. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.